مشرکین مکہ اور جو کافر تھے وہ قیامت کے منکر تھے. ان کا سب سے بڑا جو ان کو مشکل سوال لگتا تھا، مشکل بات لگتی تھی، وہ یہ تھی کہ مرنے کے بعد تو انسان کا جسم ریزہ ریزہ مٹی اور مر گیا تو پھر کیسے دوبارہ زندہ ہوگا. کہتے تھے یہ بات عقل میں نہیں آتی کہ مرنے کے بعد جب انسان بالکل ختم ہو جاتا ہے، مر جاتا ہے، کیسے زندہ ہوگا. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں مختلف آیات کے اندر مختلف جگہوں پر اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات انسان کو سمجھائی ہے. ایک تو ہوتا ہے ضد اور ایک ہوتا ہے سمجھنے کی نیت. اگر انسان کے دل میں پہلے ہی سے ضد ہو تو حق بات سمجھ نہیں آئے گی. وہ پیغمبر کے مبارک زبان سے بھی سمجھ نہیں آتی. ابو جہل نے کتنی دفعہ مبارک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زبان سے آقا کے ارشادات سنے تھے، معجزات دیکھے تھے، لیکن دل میں بغض اور عناد بھرا ہوا تھا تو حق بات اس کے دل میں نہیں اتری. اگر طلب کی نیت سے انسان اگر سنے حق بات تو کوئی مشکل نہیں ہے، حق بات تو آسان ہے سمجھنا. تو اللہ تبارک و تعالی نے انہی آیات کے اندر اسی بات کو سمجھایا، اپنی قدرت کو بھی اور اپنی نعمتوں کو بھی. اللہ الذی یرسل الریاح، اللہ کی قدرت کو دیکھو، اللہ تعالی بھیجتے ہیں ہواؤں کو. یہ ہواؤں کا نظام کون چلا رہا ہے؟ ایک اللہ چلا رہے ہیں. ہوا اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. اگر یہ کائنات کے اندر ہوا نہ ہو تو یہ کائنات ختم ہو جائے. میری آواز آپ تک، آپ کی آواز مجھ تک جو پہنچتی ہے اسی ہوا کی لہروں سے تو پہنچتی ہے، اور اسی ہوا سے انسان زندہ ہو. جب ہوا فضا میں بند ہو جاتی ہے نا، گھٹن ہو جاتی ہے، انسان کہتا ہے او بھائی سانس نکلتا ہے، ہوا ہی نہیں ہے. اور دیکھا جائے تو ہماری روح بھی تو ایک ہوا ہے نا، سانس کا آنا جانا بھی تو ایک ہوا ہے. تو یہ ہوا اللہ کی بڑی نعمت ہے، بڑی قدرت ہے اللہ کی. اللہ تعالیٰ ان ہواؤں کے ذریعے بادلوں کو اٹھاتے ہیں. کتنا بڑے بھاری بادل پانی سے بھرے ہوئے ان ہواؤں کے کندھوں کے اوپر اللہ اٹھاتے ہیں. اور فَتُثِيرُ السَّحَابَ، اللہ ان کو بادلوں کو اٹھاتے ہیں. فَيَبْسُطُهُ فِي السَّمَاء، پھر فضا میں اللہ ان کو پھیلا دیتے ہیں بادلوں کو. پورے فضا میں بادل ہی بادل، بادل ہی بادل، ماشاءاللہ. کیف یشاء، اللہ جیسے چاہتے ہیں. وَيَجْعَلُهُ كِسَفًا، اور کبھی ان بادلوں کو اللہ تبارک و تعالی ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے ہیں. کچھ ٹکڑا بادل کا آگے جا رہا ہے، کچھ پیچھے جا رہے ہیں. دیکھتے ہیں نا جون جولائی کے مہینے میں بادل جا رہے ہیں. کبھی تو ایسا ہے پوری فضا ڈھکی ہوئی ہے بادلوں سے، تہ بتہ بادل. یہ بادلوں کی بھی تہ ہوتی ہے، تہ بتہ بادل. اوپر دیکھا جائے تو دھواں دھواں ہے، لیکن انہی کے اندر پانی ہوتا ہے. یہ اللہ کی قدرت کی نشانی ہے. فَتَرَ الْوَدْقَ يَخْرُجْ مِنْ خِلَالِهِ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آپ دیکھتے نہیں ہو کہ ان بادلوں سے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ بارش کو نازل فرماتے ہیں. سمندر کا پانی انتہائی کھارا، اللہ تعالیٰ جب ان کو اوپر اٹھاتے ہیں بادلوں میں جاتا ہے تو میٹھا پانی بن جاتا. سبحان اللہ. بھائی یہ کیا نظام اللہ کا ہے، کیسی قدرت ہے. اس کھارے پانی کو اللہ میٹھا بنا رہے ہیں. کیسے پلانٹ اللہ نے لگائے ہوئے اپنے حکم سے. اگر انسان کو اللہ تعالیٰ فرما دیتے چلو جی ہم نے سمندر تو بنا دیا کھارے پانی کا، اب میٹھا پانی تم اپنے لیے کر کے بناؤ، تو کر سکتا تھا انسان؟ کچھ بھی نہیں ہو سکتا تھا. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ان بادلوں کو ہواؤں کے ذریعے لے جاتے ہیں جنگلات کے اندر، اور صحراؤں میں، بستیوں میں، ملکوں کے ملک یہ سفر کرتے ہیں. فَإِذَا أَصَابَ بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان بادلوں کے ذریعے جب ہم بارش برساتے ہیں نا اپنے بندوں پر، اِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، وہ خوشیاں منا رہے ہوتے. ہر کے بندوں کی عید ہوتی ہے جب بارش ہوتی ہے. وہ عید میں بھی اتنا خوش نہیں ہوتے جتنا بارش میں خوش ہوتے. تھر تو تھر کیا، ہم لوگ نہیں خوش ہوتے جب بارش بند ہو جائے. تو فصلیں تباہ ہو رہی ہوتی، جانور پیاسے مر رہے ہوتے ہیں. ایک حدیث پاک میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، اور جمعے کا خطبہ ایک صحابی ہے، یا رسول اللہ ہلک المال والعیال، محبوب انسان بھی مر رہے ہیں اور جانور بھی مر رہے ہیں، قحط سالی ہے، بارش نہیں ہے، اب دعا کریں اللہ سے اللہ بارش برسائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رحمت والے ایسے ہاتھ اٹھائے. صحابہ فرماتے ہاتھوں کے اٹھانے سے پہلے
आसमान पे हमने देखा तो इतना भी बादल नहीं था जितना ये हथेली की जो है ना जगह है, इतना भी बादल नहीं था। आका ने हाथ मुबारक उठाए और ऐसे एकदम बादल जमा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दुआ खत्म फरमाई, ऐसे अपने मुबारक चेहरे पे हाथ फेरा, इतना बारिश हो चुकी थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक दाढ़ी से बारिश के कतरात टपक रहे थे। अल्लाह की शान। जुमे का दिन भी बारिश, हफ्ता भी बारिश, इतवार, पीर, मंगल, बुध, जुमारात, फिर जुमा आ गया। अब इंसान तो कमजोर है ना, पूरा हफ्ता रात दिन बारिश। आका फिर खुतबे के लिए जुमे के दिन खुतबा देने के लिए खड़े हुए। फिर एक साहबी खड़े हुए, वही खड़े हुए या दूसरे, या रसूलल्लाह अब तो बारिश इतना हो गई, पानी पानी हो गया, अब हम मरते हैं। पहले कादसाली से मर रहे थे, अब पानी की वजह से मर रहे हैं, या रसूलल्लाह मेहरबानी फरमाए, दुआ करे अल्लाह इसको रोक दे, अब बहुत हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ की, अल्लाहुम्मा हवा लेना वला अलैना, अल्लाह हमारे ऊपर ना बरसा, हवा लेना हमारे इर्द गिर्द बरसा दे। तो साहब फरमाते ऐसे बादल मदीना तैयबा की फिजा से ऐसे ऊपर से कट गए। पूरा 1 महीना तक पहाड़ों के ऊपर बारिश होती रही और मदीना तैयबा की जो हुदूद थी वहां से बारिश नहीं थी, रुक गई थी। तो ये बारिशों का निजाम मेरे अल्लाह चलाने वाले हैं। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, अब कोई और कर सकता है भला, जिनको हम मुश्किल कुशा हाजत रवा मानते हैं और जिनकी जो है ना चौकटों पे सर झुकाते हैं, ये सब अल्लाह के मोहताज हैं। अब ये सारा निजाम अल्लाह चलाने वाले हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते जब हम बारिश दे देते हैं बंदे खुश हो जाते हैं। वइन कानू मिन क़ब्ल अन युनज़्ज़ल अलैहिम मिन क़ब्लिही लमुब्लिसीन, बारिश आने से पहले लोग ना उम्मीद हो चुके होते, यार बारिश ही नहीं हो रही, मर रहे हैं, फसलें तबाह हो रही हैं। ऐसा हमारे साथ भी होता है ना, बारिश जब ज्यादा देर ना आए तो हम सब परेशान होते हैं, यार बारिश नहीं आई, बड़ी परेशानी है, ये है। आदमी जल्दी ना उम्मीद हो जाता है, आदमी जल्दी जल्दी आदमी के हालात तब्दील हो जाते हैं। अब पहले ना उम्मीद होता है, बारिश ही नहीं हो रही, अल्लाह से दुआ करें, पता नहीं कब होती है, क्या होता है, ना उम्मीदी की शक्ल। अल्लाह बारिश दे देते हैं तो वो ना उम्मीदी खत्म, अब खुशियां आ गई। इंसान की हालत कितनी जल्दी जल्दी बदलती है। अब अल्लाह ताला फरमाते फंजुर इला आसारी रहमतिल्लाह, अल्लाह के इस रहमत के आसार को तो देखो ना। कैफ़ युह्यिल अर्द बअद मौतिहा, बारिश ना हो तो जमीन बंजर है, कुछ भी नहीं उगाती, मुर्दा है जमीन। अल्लाह बारिश बरसा कर कैसे जमीन को जिंदा कर रहे हैं। हाँ, ये इन्न ज़ालिका लमुह्यिल मौता, अब जमीन को अल्लाह जिंदा कर रहे हैं ना, तुम इसको देख रहे हो, मुशाहदा है तुम्हारा। इसी तरह रोजाना भी अल्लाह तुम्हें भी तो जिंदा कर रहे हैं ना। हाँ, जब सोता है बंदा तब मौत की वादी में चला जाता है, अल्लाह तुम्हें रोजाना जिंदा कर रहे हैं। और नहीं तो ये खेती को देखो, अल्लाह इस जमीन को जिंदा कर रहे हैं। इन्न ज़ालिका लमुह्यिल मौता, अल्लाह इसी तरह फिर मुर्दों को जिंदा करेंगे, कोई देर नहीं लगेगी। इन कानत इल्ला सयहतन वाहिदा फइज़ा हुम जमीउन लदैना मुहज़रून, अल्लाह ताला फरमाते इन कानत इल्ला सयहतन वाहिदा, एक आवाज लगेगी बस। इन कानत इल्ला सयहतन वाहिदतन फइज़ा हुम जमीउन, सारे के सारे लमुहज़रून, कब्रों से, हाँ सरों से मट्टी झाड़ते हुए तुम जमा हो जाओगे, कोई देर नहीं लगेगी। हाँ, अब आदमी जरा तवज्जो से, आदमी के दिल में बुग़्ज़ ना हो, इनाद ना हो, समझने की नीयत हो, तो ये बात कोई समझना मुश्किल है भला कि अल्लाह दोबारा भी जिंदा करने पर कादिर हैं। अल्लाह ने कितनी बड़ी बड़ी मखलूक़ात बनाई है। इंसान तू भी तो नहीं था, अल्लाह ने तुझे भी तो बना दिया है ना। जब एक मर्तबा बना दिया, क्या दोबारा अल्लाह पैदा नहीं कर सकते क्या? वहुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर, अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखने वाले हैं, कादिर हैं। अल्लाह के लिए कोई चीज मुश्किल नहीं। मुश्किलात हमारे सामने हैं, रुकावटें हमारे सामने हैं, अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं। अब अल्लाह की ये करने वाली एक अल्लाह की जात है और कोई नहीं है। मुश्किल कुशा हाजत रवा अल्लाह की जात है। ये बारिश का निजाम अल्लाह के हाथ के अंदर है, किसी और के हाथ में नहीं है। ये बारिश का निजाम अल्लाह जैसे चाहते हैं, जहां चाहते हैं, अल्लाह ताला वहां बरसाते हैं। अल्लाह ताला की अपनी हिकमतें हुआ करती हैं। अल्लाह ताला ने इन आयात के अंदर इंसान को समझाया कि सारी कायनात के निज़ाम को मैं चलाने वाला हूँ, लिहाजा सर बसुजूद भी मेरे सामने हो जाओ।